आदाब नाजरीन कौशुर खबरनाम है हाजिर गोड खास खबर 200 योमी जमहूरिया के सिलसिलस मज द्रुस मुल्कस अंदर तकरीबन हुंद संज सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंदन लहरो दिल्ली हंदिस राजपथस पे कौमी झंडे जम्मू कश्मीरस मज सारे खुद बड़ तकरीब जमे मुनक्कद कशीर मज तो सपुद तकरीबन हुंद संज लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सद वन जम्मू कश्मीर च वसी तरक्की तो लोग बाख्तियार बनाने बापत कारगर कदम तुलने तो जम्मू कश्मीरस मज कोरोना सूरत हालस मज बेहतरी आज द्राय 74 नव मरीज नन वन खबर तफसील सान कौम आज 200 योमी जमहूरिया मनावा अस सिलसिलस मज सब्ज दुरुस मुल्कस मज तकरीब मुनक्कद सारे खुद बड़ तकरीब सब्ज नवी दिल्ली हंदिस राजपथस पे ये सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंदन कौमी झंड लहरो तो मार्च पास्टस पे रटक सराय Air Warriors of the Bangladesh Air Force led by Contingent Commander Lieutenant Colonel Abu Muhammad Chahanu Shahwa and his deputies Lieutenant Farhan Ishra and Flight Lieutenant Sibat Rahman, marching to the awakening song of Shono Ekti Mujibure Theke Loko Mujibir, meaning listen to the Shakti Yashabal, meaning horsepower is forever supreme. The regiment has won 39 battle honors and stands tall in the international equestrian and polo field. Led by Captain Rishabh Singh Sambyal. नेतृत्व लेफ्टिनेंट कमांडर ललित कुमार संभाल रहे हैं। उनके साथ लेफ्टिनेंट कमांडर सुने फोगाट, लेफ्टिनेंट आदित्य शुक्ला और आज रोज गोडनिच फिर मरकजी इंतजाम वाले लद्दाख इलाके झांकी परेड में शामिल अत झांकी मज लद्दाख चन सकाफती खसूसियतन हंज अक्काशी करना आमत कोरोना वायरस नजर तल थवित रोज योसच योमी जमहूरिया परेड हना मकसर परेड दौरान आई मुल्क फौजी ताकत नुमाइश कर ये जन परेड मज वारियां रियासतन तो मुख्तलिफ वजरचन हज झांकी हावन आय अमे ब्रोह दिस वजीर अजम नरेंद्र मोदियन कौमी जंगी यादगारस पे हाजिरी तो कर्क शहीदन खराज अकीदत पेश करनस मज कौमुच क़यादत जम्मू कश्मीरस मज आई योमी जमहूरिया तकरीब चिक अवसान तो हुब्बुल वतनी हंद जज्ब सान मनावन यूटी सोथरिच मरकजी तकरीब सब्ज जम किस मौलाना आज़ाद स्टेडियमस मज ये लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हन कौमी झंड लहरो तो मार्च पास्टस पर रटक सलाइन आरजी के डेपुटेशन के दौरान आपने असम राइफल्स में रहते हुए मणिपुर और नागालैंड के दुर्गम पहाड़ों और घने जंगलों में कई काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन का नेतृत्व जम्मू कश्मीर आर्म्ड पुलिस सदर अब जो टुकड़ी इस्लामी मंच पे बढ़ रही है देवी और सज्जनों, ये IRP 18 बटालियन का दस्ता करने देने का आदेश दिया कंटिजेंट कमांडर हाई स्कूल कंटिजेंट कमांडर Pushkar Majodra of 9th Standard
तालीम गवर्नमेंट गर्ल्स हाई सेकेंडरी स्कूल सरकारी की छात्राएं इस्लामी मंच के सामने से गुजरती पन्नस तकरीरस मज वोन लेफ्टिनेंट गवर्नरन जम्मू कश्मीर च वसी तरक्की बापत कारगर कदम तुलने लेफ्टिनेंट गवर्नरन वोन जम्मू कश्मीर के लुक मुल्की आइन तो कौमी जंड के मदद तरक्की हज वत पे द्रामत तमो वोन आइनुक 63 तो 64 दफा लागू कर लोग जमीनी सतरस पे बाख्तियार नागरिक बापू के सत्य अहिंसा स्वावलंबन तथा बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के संवैधानिक विचारों को भी आत्मसात करने का संकल्प लेना चाहिए। प्यारे भाइयों और बहनों, सर्वधर्म संभाव, संयम, त्याग, अनुशासन, अनेकता में एकता और सेवा भावना के मूल्यों को संरक्षित रखते हुए हम विश्व के सबसे बड़े और सबसे कामयाब तथा जीवंत लोकतंत्र के रूप में उभरे हैं। वर्ष 2020 जम्मू कश्मीर में आमूल क्रांति का वर्ष रहा है। परिवर्तन की सतत प्रक्रिया द्वारा अतीत की भूमि से निकालकर जम्मू कश्मीर की तरक्की की जड़ें नई जमीन में लगाई गई हैं। एक हाथ में भारत का संविधान, दूसरे में तिरंगा और आंखों में तरक्की के सपने लिए गांव और कस्बों के लोग अपनी और राष्ट्र की महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए नए जम्मू कश्मीर के निर्माण में जुट गए हैं। पता नहीं किन परिस्थितियों में जम्मू कश्मीर के लोगों को लंबे समय तक जमीनी स्तर के लोकतंत्र से वंचित रखा गया, लेकिन संविधान के 73वें और 74वें संशोधन को लागू करके डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के हिंसा मुक्त, निष्पक्ष और स्वतंत्र मतदान कराने में हम सब सफल रहे हैं। भारी संख्या में लोगों ने जिस तरह से मतदान किया है, निश्चित रूप से उन्होंने लोकतंत्र में अपनी आस्था व्यक्त की है। मैं इसके लिए प्रबुद्ध नागरिकों, सभी मतदाताओं तथा प्रेस और मीडिया के लोगों का विशेष रूप से आभार व्यक्त करना चाहता हूं। केंद्रीय सुरक्षा बलों, आर्मी, पुलिस और प्रशासन के हमारे साथियों को मैं विशेष रूप से बधाई देना चाहता हूं, जिन्होंने शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव कराने में अपना अहम योगदान दिया। अथ मौके पे आए तमद्दुनी प्रोग्राम ति पेश करना। अथ दौरान गया दौरान गया लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा पुलिस शहीदी यादगारस पे तो ट्रैफिक यादगारस पे गुल दर तमो कोर मुल्क रच बाबत पन जू छपे दिन वाले जवानन खराज अकीदत पेश। बाकी खबरों ब्रों ये वक्फ। ये लो गुड न्यूज सर, आज से आपको पेट्रोल पे 20% का डिस्काउंट मिलेगा। 20%। लॉटरी लग गई तो मेरे बाकी के पैसे क्यों डाले? वो तो आपके हाथ में ना। 45 की स्पीड पे गाड़ी चलाइए, रेड लाइट पे इंजन ऑफ कर दीजिए, 20% पेट्रोल तो जरूर बचेगा। बात तो वही है ना। PCRA का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें और ईंधन बचाने के उपाय जानें। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। मैंने सोच लिया है, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा ना, तब मैं साइकिल रिपेयर की दुकान खोलूंगा। क्यों? जिस तरह आप सब पेट्रोल वेस्ट कर रहे हैं, फ्यूचर में तो पेट्रोल बचेगा ही नहीं, तब तो सब साइकिल ही चलाएंगे ना। खुद ही सारा पेट्रोल खत्म करेंगे या कुछ अपने बच्चों के लिए भी छोड़ेंगे? प्लीज कम से कम सिग्नल पे तो इंजन ऑफ कीजिए। PCRA का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें और ईंधन बचाने के उपाय जानें। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। ये लो
गुड न्यूज सर, आज से आपको पेट्रोल पे 20% का डिस्काउंट मिलेगा। 20%, 20%। लॉटरी लग गई तो मेरे बाकी के पैसे क्यों नहीं डाले? वो तो आपके हाथ में ना। 45 की स्पीड पे गाड़ी चलाइए, रेड लाइट पे इंजन ऑफ कर दीजिए, 20% पेट्रोल तो जरूर बचेगा। बात तो वही है ना। पीसीआरए का एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड करें और ईंधन बचाने के उपाय जानें। पेट्रोलियम संरक्षण अनुसंधान संघ, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। भारत की पोलियो से जीत की कहानी बड़े बड़े शब्दों में लिखी जाएगी, पर इस जीती हुई लड़ाई को कायम रखने के लिए हमें अपने प्रयासों को जारी रखना होगा जब तक दुनिया से पोलियो का खतरा पूर्ण रूप से टल न जाए। खतरा है बरकरार, इसीलिए पोलियो की खुराक पिलाना है हर बार। 2 बूंद हर बार, पोलियो पर जीत रहे बरकरार। कशीर मं सपज सोबई सोथर सारी खुद बड़ तकरीब श्रीनगर किस शेर कश्मीर क्रिकेट स्टेडियमस मं ये लेफ्टिनेंट गवर्नर सुंद मुशीर बसीर खानन कौमी झंड लहरो तो मार्च पास्टस पे रटक सलाम। पाताई तकरीब पर रंग बिरंगी तमद्दुनी प्रोग्राम पेश लद्दाख ते सब्ज योमी जमहूरिया तकरीब लेहस मं लहरो लद्दाख लेफ्टिनेंट गवर्नर RK माथुरन कौमी झंड तो मार्च पास्टस पे रटक सलाम। पत कोर तिमो पन्निस तकरीरस मं लद्दाख च तमीर तरक्की हुंद तज़किरा। कारगिल लहरो अकिस तकरीब पे खुद मुख्तार पहाड़ी तरक्याती काउंसिलक चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसलर फेरोज खानन कौमी झंड तो रटक परेड पे सलाम। जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट चन दशवन शाखन मं सब्ज योमी जमहूरिया तकरीब मुनक्कद। जम्मू हाई कोर्ट कम्प्लेक्सस मं लहरो चीफ जस्टिस पंकज मिथलन झंड। श्रीनगर हाई कोर्टस मं लहरो जस्टिस AM मगरेयन कौमी झंड। श्रीनगर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन हंदिस सदर दफ्तरस पे सब्ज योमी जमहूरी के सिलसिलस मं तकरीब ये SMC के मेयर जुनैद मतून कौमी झंड लहरावन रस्म अंजाम दिस। बड़गाम तो सब्ज योमी जमहूरिया तकरीब मुनक्कद जिले के स्पोर्ट स्टेडियमस मं मुनक्कद करने आमचे तकरीब पे लहरो डिप्टी कमिश्नर शाहबाज मिर्जान कौमी झंड तो कोरुक परेड हुंद मुआयने तिमो रट मार्च पास्टस पे सलाम ते सलामी पेश करते हुए पता है तमद्दुनी प्रोग्राम की पेश करना। गांधरबल किस कमरिया स्पोर्ट स्टेडियमस मं सब्ज जिले सोतरिच बड़ तकरीब
ات موقع پہ لہرو ڈپٹی کمشنر شفقت اقبالن قومی جھنڈ تو رٹک مارچ پاسٹس پہ سلام پتہ کر واریاہو فنکارو تو سکول شریو تمدنی پروگرام پیش اننت ناگ ضلع مز تہ یوم جمہوری کے سلسلس مز سخ چکچاو لبنہ ساری کھت بڑ تقریب سپز ضلع چہ پولیس لٲنہِ مز یت ڈپٹی کمشنر انشل گرگن قومی جھنڈ لہرو تو مارچ پاسٹس پہ رٹک سلام ات موقع پہ آو اخ تمدنی پروگرام تہ پیش کرنا کولگامہ سبز ضلع پولیس لٲنہِ مز یوم جمہوری کے سلسلس مز تقریب منعقد یہ ڈپٹی کمشنر شوکت اعجاز بٹن قومی جھنڈ لہرو تو مارچ پاسٹس پہ رٹک سلام ایجنٹ ہے نوجوان ہے اور ان کا جو کمانڈر ہے یہ ہے شاہد خان آشیانی اکیڈمی کے بچے اس وقت اور اس کے بعد چھوٹے ننے کر فنکارو تمدنی پروگرام پیش باقی خبروں بروں یہ وقفہ ہمیں یہ دھیان رکھنا ہے کہ شاریرک دوری 2 گز کی دوری یہ منتر بھولنا نہیں ہے گاؤں گاؤں گھر گھر گلی گلی 2 گز کی دوری یہ شاریرک دوری ساتھ ساتھ منہ کو فیس کور ضروری نہیں ہے بڑے مہنگے وہ ہو ایسا گمچھا بھی چل جاتا ہے لیکن یہ لگاتار ہونا چاہیے یا ماسک سے ڈھکنا ہاتھوں کی بار بار صفائی کی بات ہو آنے والے دنوں میں بھی ہمارے لیے اس بیماری سے بچنے کا یہی بڑا راستہ ہے یہی ایک دوائی ہے نیشنل ہیلتھ مشن جموں کشمیر دوارا جنہت میں جاری یوم جمہوری کس موقع پر سبز شوپین ضلع پولیس لٲنہِ مز اخ تقریب یت مز ڈپٹی کمشنر سریکانت سوسین قومی جھنڈ لہرو تو مارچ پاسٹس پر رٹک سلام سے گزر رہی ہے فورس کی کنٹینجنٹ ان دا ہسٹری آف کشمیر ان دا ہسٹری آف شوپیان پہلی بار یہ کنٹینجنٹ دوسری بار پہلی بار ات موقع پر آئے تمدنی پروگرام پیش کرنے پلوام تہ یوم جمہوری چہ تقریب مناونہ ضلع سوتری ساری کھت بجہ تقریب پہ لہرو ڈپٹی کمشنر راگو لانگرن قومی جھنڈ یمہ پتہ تمو پولیس تو نیم فوجی چھکن ہندس مارچ پاسٹس پہ سلام رٹ تقریب پہ آئی تمدنی پروگرام تہ پیش کرنا شمالی کشیر ہندس ورمل ضلع مز لہرو انچارج ڈپٹی کمشنر اعجاز عبداللہ سرافن تقریب پہ قومی جھنڈ تو پریڈ پہ رٹک سلام پتہ کر فنکارو کے تمدنی پروگرام پیش کپوارک ڈپٹی کمشنر امام دینن لہرو ضلع سوترچ تقریب پہ قومی جھنڈ تو مارچ پاسٹس پہ رٹک سلام میں
اتیا رنگا رنگ تمدنی پروگرام پیش کرنے بنڈپور کے شیر کشمیر سٹیڈیم من سبز ضلع سوترچ تقریب یہ ڈپٹی کمشنر اویس احمدن قومی جنڈ لہرو تو مارچ پاسٹس پہ سلام رٹ ان کی چستی میں اضافہ ہوتا جائے ان کے ٹھیک پیچھے یہاں پہ اونچی آواز اور یہاں پہ کتر دکھا رہے ہیں کہ کس طرح سے پتن کو کمان سنبھالا جاتا ہے آنکھوں سے آنکھیں ملا کے یہاں پہ سبھی تماشائیوں کو یہاں پہ آئے ہوئے تھے کو بیٹھ سنبھالے ہوئے ہائی اسکول باغ بانڈی پورہ کے پتہ کر فنکارو مختلف پروگرام پیش جیمز ہوم کس رام بند ضلع من منعقد کرنے آمت تقریب پہ لہرو ڈپٹی کمشنر مسرت الاسلام قومی جنڈ تو رٹک مارچ پاسٹس پہ سلام ڈوڈا چہ ضلع صدر جائی پہ منعقد کرنے آمت یوم جمہوری چہ تقریب پہ لہرو ضلع ڈپٹی کمشنر ساگر ڈائیفوڈن قومی جنڈ تو رٹک پریڈ پہ سلام قدم قدم بڑھائے جا خوشی کے گیت ادھمپور سبز یوم جمہوری کے سلسلس من بوائز پی جی کالجس من اخ تقریب یہ ڈپٹی کمشنر پیوش سنگلاہن قومی جنگ لہرو تو مارچ پاسٹس پہ سلام رٹ ات موقع پر آئے تمدنی پروگرام پیش کرنا سلامی منچ کے آگے سے گزرتے ہوئے اور راشٹر دھوج کو آج کے ماننیہ مکھ کا یہ دستہ ایس آئی جگدیش چندر کی کمان میں ماننیہ مکھ اتھی کو سلامی پرستت کرتا ہوا مدعو دنے کشتوار لہرو ضلع سوترچ تقریب پہ ڈپٹی کمشنر اشوک شرماہن قومی جنڈ تو رٹک مارچ پاسٹس پہ سلام دھیرے قدموں سے سلامی منچ کی اور سے ہوتے ہوئے ترانہ خوبصورت انداز میں آگے بڑھتے ہوئے کشتوار کی جیسی رہنمائی ریاسی من لہرو ڈپٹی کمشنر اندو کمل چبن قومی جنڈ تو مارچ پاسٹس پہ رٹک سلام آگے ہم جاتے رہے بھارت کی پہچان ہو تم جموں کشمیر کی جان ہو تم کٹھواس من لہرو ضلع سوترچ تقریب پہ ڈپٹی کمشنر اوم پرکاشن قومی جنڈ تو رٹک مارچ پاسٹس پہ سلام سانبا ضلع من منعقد کرنے آمت تقریب پہ لہرو ڈپٹی کمشنر روہت کھجوریہن قومی جنڈ تو رٹک مارچ پاسٹس پہ سلام ات موقع پہ آئے رنگ برنگی تمدنی پروگرام پیش کرنا باقی خبروں بروں یہ وقفہ لڑکو آؤ چلو مشق کرو ارے رک یار میرے بینک اکاؤنٹ میں غلط داخلے کا مسئلہ ہو گیا ہے تو بینک کو شکایت کرنا بینک کو لکھے 1 مہینہ ہو گیا ہے پر وہ گوگلی پر گوگلی ڈالے جا رہا ہے تو آر بی آئی کے بینکنگ لوکپال کو انفارم کرو میں سمجھاتا ہوں جیسے کرکٹ میں تیسرا امپائر ویسے ہی آر بی آئی کا بینکنگ اومبڈسمین آر بی آئی کہتا ہے اگر بینک اپنی شکایت کو 1 مہینے میں نہیں سلجھاتا تو آپ آر بی آئی کے کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم پر آن لائن شکایت کر سکتے ہیں یہ آر بی آئی کا آسان طریقہ ہے آپ کی شکایت سلجھانے کا اور وہ بھی مفت آر بی آئی کہتا ہے جانکار بنے چوکنے رہیں بھارت کی پولیو سے جیت کی کہانی بڑے بڑے شبدوں میں لکھی جائے گی پر اس جیتی ہوئی لڑائی کو قائم رکھنے کے لیے ہمیں اپنے پریاسوں کو جاری رکھنا ہوگا جب تک دنیا سے پولیو کا خطرہ پورن روپ سے ٹل نہ جائے خطرہ ہے برقرار اسی لیے پولیو کی خوراک پلانا ہے ہر بار 2 بوند ہر بار پولیو پر جیت رہے برقرار راجوری میں سبز ضلع پولیس لائن میں یوم جمہوری کے سلسلس میں تقریب یہ ڈپٹی کمشنر آر کے شونن قومی جنڈ لہرو تو مارچ پاسٹس پہ سلام رٹ ات موقع پہ کر فنکارو تمدنی پروگرام پیش پرونس لہرو ضلع ڈپٹی کمشنر راہل یادون قومی جنڈ تو مارچ پاسٹس پہ رٹک سلام دوردرشن کیندر سری نگرس مز آئی یوم جمہوریہ تقریب منانے یہ ہیڈ آف آفس این وی رمناہن قومی جنڈ لہرو
केंद्र किस ट्रांसमीटरस पर लहरो योमी जमहूरी के सिलसिलस में असिस्टेंट इंजीनियर मिर्जा हुसैनन कौमी झंडा। बीजेपी की जम्मू कश्मीर यूनिट तरफ सब्ज श्रीनगर योमी जमहूरी तकरीब यथ मज पार्टी हंदो वारियाह लीडरों तो अहदेदारों शिरकत कर। अत मौके पर लहरो पार्टी हंदिस दफ्तरस पे बीजेपी की जम्मू कश्मीर यूनिट जनरल सेक्रेटरी अशोक कोलन कौमी झंडा। कांग्रेस किस दफ्तरस पे लहरो पार्टी हंद लीडर बशीर अहमद मगरियन कौमी झंडा। योमी जमहूरिया के सिलसिले में मुनक्कद तकरीब पर लहरो श्रीनगर किस हवाई अड्डस पर एयरपोर्ट डायरेक्टर संतोष ढोकियन कौमी झंडा। खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज बोर्ड के वाइस चेयरपर्सन हिना बट्टन लहरो श्रीनगर किस ओल्ड सेक्टर्स में कौमी झंडा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सद मेजबानी में सपद जम एट होम मुनक्कद यथ मज इंतजामिया के बहल पाए सिविल तो पुलिस अफसरों शिरकत कर। श्रीनगर किस SKCCS में दुत लेफ्टिनेंट गवर्नर सद मुशीर बशीर खानन एट होम यथ मज श्रीनगर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन मेयर जुनेद मुत्तू डिविजनल कमिश्नर PK पोली सिविल तो पुलिस सीनियर अफसर तो BJP के लीडर मौजूद अस। जम्मू कश्मीर मं कोरोना केसन मं कमी आज आय जम्मू कश्मीर मं 74 नव कोरोना केस ब्रोकुन यमो मं 57 कशीर हिंद तो 53 जमिक आज सपद अख कोरोना मरीज फोत ताहम आज 54 मरीज सेहतयाब सपदमत। श्रीनगर जोम सड़क पे दरमाद गाड़ियन आवाज पन्न पन्न मंजिलन कुन गसनुक इजाजत दिन हरगा पगह मौसम तो सड़क हालत ठीक रोज तेल गाड़ियन श्रीनगर पे जुम गसनुक इजाजत ताहम लॉकचन गाड़ियन सुबह 10 बजे पे कजिस 2 बजन तम कज गुन क्रॉस करुन। मौसमियात महकम की पेशन गोई मुताबिक पगह शाम तम नबतो रोजन का इम्कान। श्रीनगर दूक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 5.2 डिग्री सेल्सियस तो रोजन कम खुद कम दर्जे हरारत -2.4 डिग्री सेल्सियस। जमे दूक ज्यादा खुद ज्यादा दर्जे हरारत 19.5 डिग्री सेल्सियस ये रोजन कम खुद कम दर्जे हरारत 5.9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड करना आव। अत वोत यह कोशुर खबरनामा अंत। मजीद खबरन हज तफसील जानने बापत हेको तुम सोन ट्विटर हैंडल तो फेसबुक पेज लॉग इन करित। अमे अलाव यम खबर यूट्यूब चैनल पे दस्तियाब। अस इजाजत खुदायस हवाल।